बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ग्रेड 8 आज हम नज़रिया पाकिस्तान में इलामा मोहम्मद इकबाल और कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की फरमूदात की रोशनी में फरमूदात जो उन्होंने फरमाया में ज़रा नज़र डालते हैं। क़याम पाकिस्तान में जिन हस्तियों ने जमा है हस्ती की अहम किरदार ख़ास किरदार अदा किया, उनमें शायर मशरिक़ कौन है? शायर मशरिक़ अल्लामा मोहम्मद इकबाल। और बाबाए कौम को तो हम जानते हैं कौन है? कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के नाम सर फहरिस्त हैं। मीन सबसे पहले उनके नाम आते हैं। इन दो अजीम रहनुमाओं ने मुख्तलिफ मौक़े पर मौक़ा जो है वो जमा है मौके की मौक़े पर अपने इरशाद जमा है इरशादात मीन्स जो उनके ज़्यादा कौल हैं और फरमूदात में नज़रिया पाकिस्तान की बेहतरीन अंदाज में अच्छे अंदाज में वजाहत की कि समझाया कि नज़रिया पाकिस्तान क्या है। अल्लामा इकबाल ने जनूबी एशिया बरे सग़ीर पाको हिंद जनूबी एशिया या हिंदुस्तान के एक ही इलाके को कहते हैं कि मुसलमानों के सामने एक अलग मुस्लिम रियासत का तसव्वुर सोच उजागर किया, सामने लाया, जबकि कायद आज़म ने इस तसव्वुर को, उस ख़याल को, उस ख्वाब को अमली इस रियल जो चीज़ होती है वो शक्ल देने के लिए मुसलमानों की अमली जद्दोजहद में उनकी रहनुमाई की, अमली जद्दोजहद, अमली कोशिश, पाकिस्तान हासिल करने की कोशिश और बिला आखिर 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान मार्ग से वजूद में आया। 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान मार्ग से वजूद में आया, बन गया अल्हम्दुलिल्लाह। अब हम देखते हैं इल्लामा मोहम्मद इकबाल। सर सैयद अहमद ख़ान की तरह इल्लामा मोहम्मद इकबाल भी इब्तदाई दौर में हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद और हिंदुस्तानी कौमियत के ज़बरदस्त हामी थे। जिस तरह सर सैयद अहमद ख़ान कहते थे कि मज़हब अलग अलग है लेकिन ये सब एक ही कौम है, एक ही धरती पर रहने वाले हिंदुस्तानी हैं। लेकिन बाद में इल्लामा इकबाल ने देखा मुख्तलिफ हालात वाक़यात पेश आए तो फिर क्या हुआ कि इल्लामा इकबाल ने भी, मगर बाद में पेश आने वाले हालात वाक़यात के तनाज़ुर में वजूहात में उसको तनाज़ुर किसी मंज़र को सामने रखते हुए, वाक़यात को सामने रखते हुए में उन्होंने बरे सग़ीर पाक व हिंद के मुसलमानों के लिए एक अलग रियासत का तसव्वुर पेश किया, ख़याल पेश किया। 1930 में आलाबाद शहर का नाम है के मुकाम पर मुस्लिम लीग के सालाना जो साल बाद मुनक़िद होता है इजलास में अपना सदारती खुतबा देते हुए उन्होंने फरमाया, हिंदुस्तान ऐसे इंसानी ग्रोहों का खित्ता है। ग्रोह मुख्तलिफ अक़वाम, खित्ता का मतलब होता है जगह है, सरज़मीन है। आगे चल के मैं खित्ते की इंशाल्लाह बाकायदा आपको नेक्स्ट जो चैप्टर है 3rd चैप्टर में खित्ता की बाकायदा आपको डेफिनेशन बताई जाएगी। जो मुख्तलिफ नस्लों से ताल्लुक़ रखते हैं, मुख्तलिफ ज़बानें बोलते हैं और मुख्तलिफ मज़ाहिब के पैरोकार हैं। जो मुख्तलिफ ज़बानें, हिंदुस्तान में मुख्तलिफ ज़बानें बोलने वाले लोग हैं, मुख्तलिफ मज़ाहिब को मानने वाले लोग हैं। यूरोपी तर्ज़ जमहूरियत के असूल हिंदुस्तान में राइज नहीं किए जा सकते। बच्चों मैंने उस दिन आपको बताए थे यूरोपी तर्ज़ जमहूरियत, मगरबी तर्ज़ जमहूरियत क्या है? लादीन मीन के दीन को छोड़ दिया जाए और लादीनियत अख्तियार की जाए, ये है यूरोपी तर्ज़ जमहूरियत। राइज नहीं किए जा सकते, इसलिए मुसलमानों का ये मुतालबा कि हिंदुस्तान में एक मुसलमान रियासत कायम की जाए मुकम्मल तौर पर जायज़ है। बच्चे मुसलमान रियासत, अब ज़रा हम देखते हैं कि मैंने बार बार आपको एक ही बात दोहराई है कि पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। पाकिस्तान का मतलब क्या? सब मिलके बोले ला इलाहा इल्लल्लाह। तो पाकिस्तान एक मुसलमान रियासत कायम की जाए, ठीक है ना? ये जायज़ मुतालबा है मुसलमानों का, सही मुतालबा है। खुतबा आलाबाद में इल्लामा मोहम्मद इकबाल ने मुसलमान रियासत का तसव्वुर इन अल्फाज में पेश किया, ख्याल इन अल्फाज में पेश किया।
میری، یہ علامہ اقبال کے الفاظ ہیں انورٹڈ کوماس میں، میری خواہش ہے کہ پنجاب صوبہ سرحد خیبر پختونخوا جو ہمارا ہے، سندھ اور بلوچستان کو ملا کر ایک ریاست بنا دیا جائے، ایک ملک بنا دیا جائے۔ یہ شمال مغربی علاقوں کے مسلمانوں کی تقدیر بن چکا ہے۔ علامہ اقبال کون تھے؟ علامہ اقبال مصور پاکستان تھے، مصور جنہوں نے تصور پیش کیا کس کا؟ پاکستان کا۔ نظریہ پاکستان اور علامہ اقبال کون تھے؟ مصور پاکستان تھے۔ پیدائش کیا ہے علامہ اقبال کی؟ 9 نومبر 1877، 9 نومبر 1877 سیالکوٹ میں پیدا ہوئے، اور وفات جو ہے ان کی جب انہوں نے وفات پائی 21 اپریل 1938، 21 اپریل 1938 کو لاہور میں فوت ہوئے اور وہیں دفن ہوئے۔ علامہ اقبال پہلے سر سید احمد خان کی طرح ایک ہی قومیت کے حامی تھے۔ بعد میں پیش آنے والے حالات و واقعات، مثلاً ہندوؤں کا عددی برتری، وہ تعداد میں زیادہ تھے کہ باعث حکمرانی کا خواب، کہاں حکمرانی کا خواب؟ ہندوستان میں حکمرانی کا جو خواب تھا، تو علامہ اقبال نے فرمایا تھا کہ ہندوستان میں امن اس وقت تک قائم نہیں ہو سکتا۔ کس وقت تک؟ ذرا دیکھتے ہیں کہ ہندوستان میں یا برصغیر پاک و ہند میں کب تک جو ہے وہ امن قائم نہیں ہو سکتا، جب تک کہ مسلمانوں کو بھی وہی مراحت، سہولیات، حقوق حاصل نہ ہوں جو کہ ہندوؤں کو حاصل ہیں۔ علامہ اقبال کے نزدیک مسلمانوں اور ہندوؤں کی بقا بچاؤ صرف اسی میں تھی کہ دونوں قومیں اپنے اپنے مذہب اور ثقافت کے مطابق اپنی زندگی گزاریں۔ کس کے مطابق؟ اپنے مذہب اور اپنے ثقافت کے مطابق۔ کس کے مطابق؟ اپنے مذہب اور اپنے ثقافت کے مطابق۔ مسلمانوں کا مذہب کیا تھا؟ اللہ کو ایک ماننا، اور ہندو کے خداؤں کو ماننے والے کے مطابق اپنی زندگی گزاریں۔ علامہ اقبال نے 1930 میں اپنے مشہور زمانہ خطبہ اعلی آباد میں فرمایا، 1930 کے خطبہ اعلی آباد میں علامہ اقبال نے فرمایا کہ میری یہ خواہش ہے۔ کیا خواہش ہے؟ کہ پنجاب صوبہ سرحد، سندھ اور بلوچستان، صوبہ سرحد خیبر پختونخوا، سندھ اور بلوچستان کو ملا کر ایک ریاست، ایک ملک بنا دیا جائے۔ یہ شمال مغربی علاقہ ہمارا پاکستان کا جو یہ سارا علاقہ ہے، یہ شمال مغربی علاقہ ہے۔ شمال مغربی علاقوں کے مسلمانوں کی تقدیر بن چکا ہے، قسمت بن چکا ہے۔ بچوں، علامہ اقبال کے خطبہ اعلی آباد 1930 کے متعلق ایک چھوٹی سی ویڈیو دیکھ لیتے ہیں۔ علامہ محمد اقبال نے اس نظریہ کا پرچار اس پرجوش انداز میں کیا کہ ہندو سیاسی حلقوں میں کھلبلی مچ گئی۔ آل انڈیا مسلم لیگ کے زیر اہتمام 30 دسمبر 1930 کو الہ آباد کے مقام پر ایک جلسہ عام منعقد ہوا، جس کی صدارت علامہ محمد اقبال نے فرمائی۔ اس جلسہ میں جو خطبہ صدارت انہوں نے پیش کیا، وہ نہ صرف سیاسی لحاظ سے ایک اہم ترین واقعے کی حیثیت رکھتا ہے، بلکہ تاریخی نقطہ نظر سے آزاد مملکت کے مطالبے کے سلسلے میں سنگ میل کا درجہ رکھتا ہے۔ اس خطبے نے تمام باشندگان ہند پر واضح کر دیا ہے کہ مسلمانوں نے جس عزم کا اظہار کیا ہے، اس کی تکمیل کے لیے ان کے پاس جو سب سے بڑی قوت ہے وہ مذہبی یگانگت، اور اسی مذہبی یگانگت کی بنا پر وہ بکھرے ہوئے مسلمانوں کو بھی منتشر تصور کرتے ہیں۔ اگرچہ جسمانی طور پر وہ ایک دوسرے سے کافی فاصلوں پر ہیں، لیکن ذہنی اور فکری لحاظ سے وہ ایک دوسرے سے بالکل مربوط ہیں۔ علامہ محمد اقبال نے اس تاریخی خطبہ میں فرمایا کہ میں چاہتا ہوں کہ پنجاب، شمال مغربی سرحدی صوبہ، سندھ اور بلوچستان کو ملا کر ایک ریاست کی شکل دی جائے۔ برطانوی حکومت کے اندر یا باہر
خود مختار حکومت مجھے شمال مغربی ہند کے مسلمانوں کا مقدر دکھائی دیتی ہے۔ مسلم ریاست کا میرا مطالبہ ہندوستان اور اسلام دونوں کے لیے مفید ہوگا۔ ہندوستان کو اسی سے حقیقی امن اور سلامتی مل جائے گی۔ بچوں، مجھے امید ہے کہ آج علامہ اقبال اور نظریہ پاکستان آپ کو بہت اچھے سے سمجھ آ گیا ہوگا۔ آپ نے جو میں نے بورڈ پہ کام لکھوایا ہے وہ لکھنا بھی ہے اور ان باکس میں مجھے یاد کر کے سنانا بھی ہے۔ آپ کا جو ہوم ورک دیا گیا ہے وہ چیک کیا جائے گا انشاءاللہ۔